बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सलाम अलैकुम, मैं हूँ शादाब दी। नाज़रीन, इंसानियत की सबसे ज़्यादा अजीम हस्तियों में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे पहला नाम इमाम हज़रत अली अलैहिस्सलाम का आता है। नाज़रीन, हम अहले बैत से सिर्फ इसलिए मोहब्बत नहीं करते कि आप हमारे नबी और नबी की औलाद हैं, बल्कि इसलिए मोहब्बत करते हैं क्योंकि आप खुदा की नज़र में अजीज और मोहतरम हैं। आपको अल्लाह ने अपना नुमाइंदा और तमाम इंसानों के लिए इमाम और रहबर बनाया है। हर इंसान पर कुछ फ़राइज़ आयद होते हैं और जिस मुआशरे में हम जिंदगी बसर करते हैं तो हम कुछ समाजी हुकूक भी रखते हैं। लिहाजा हम अपने फ़राइज़ को पहचानें, अपने साथ साथ दूसरों के हुकूक का भी बेहद ख्याल रखें ताकि नाजायज़ पाबंदियों और बंदिशों को तोड़कर अपनी फितरी आज़ादी हासिल कर सकें। कुरान मजीद के सूरह निसा की आयत नंबर 135 में ये ऐलान हो रहा है, ए ईमान वालों, मजबूती के साथ इंसाफ पर कायम रहो और अल्लाह के लिए गवाह बनो, अगरचे ये गवाही खुद तुम्हारे माँ बाप या खराबतदारों के खिलाफ ही क्यों ना हो। नाजरीन, ये आयत हमें पैगाम दे रही है कि हमें हर वक्त इंसाफ से काम लेना है, किसी के भी हुकूक को छीनना नहीं है, किसी के साथ गलत नहीं होने देना है। आप देखें कि हम भी इसी का शिकार हैं। आमतौर पर हम गवाही अपनी मोहब्बत और नफरत के जज्बात में आकर देते हैं और हमारे लिए हक व इंसाफ की कोई अहमियत नहीं होती, जबकि इमाम की नज़र में हकीकी मोमिन वही है जो हक व इंसाफ के सामने किसी की भी परवाह ना करे। नाजरीन, आइए हुकूक इंसानी की बात करते हैं कि इस्लाम ने इसका क्या तसव्वुर पेश किया है। इस्लाम वो दीन है कि जिसने हमें ये तालीम दी है कि ना सिर्फ ज़िंदगी में बल्कि मरने के बाद तक हुकूक बाकी रहते हैं। इस्लाम एहतराम इंसानियत सिखाता है। नाजरीन, जो हुकूक अल्लाह ने हमें बताए हैं तो हमें भी उन हुकूक का ख्याल रखना है, और अगर हम इस बात का ख्याल रखते हैं तो समझ लीजिए कि ये भी इताअत खुदा है, और अगर हम उसकी नाफरमानी करते हैं तो हम फासिक व फाजिर कहलाए जाएंगे। नाजरीन, आइए सबसे पहले जानते हैं कि ये बुनियादी हुकूक कौन कौन से हैं। पहला हक हयात का हक है, यानी हर इंसान को इस दुनिया में जीने का हक है। हक हयात में ये साफ तौर से बता दिया गया है कि किसी को भी ये राइट नहीं है कि कोई किसी की ज़िंदगी को ख़त्म कर दे, या कोई अपनी ज़िंदगी अपने हाथों से ख़त्म कर दे, या किसी की जान ले ले। सूरह माइदा आयत नंबर 32 में ये वाज़े तौर से बता दिया गया कि जिसने किसी एक इंसान को कत्ल किया जबकि वो बेखता था तो गोया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल कर दिया, और अगर उसने भी किसी इंसान की जान बचा ली तो समझ लीजिए कि उसने पूरी इंसानियत की जान की हिफाजत की है। ये हिफाजत कई तरीके से हो सकती है, जैसे अगर कोई डूब रहा है तो डूबते हुए को बचा लो, अगर किसी को खून की ज़रूरत है तो उसे खून देकर उसकी जान बचा लो, अगर कोई बीमार है तो उसका इलाज करा के उसकी जान को बचा लो, अगर कोई भूख से मर रहा है तो उसको ग़िज़ा पहुंचाओ। इन तमाम तरीक़ों से इंसान इंसानियत का मुहाफ़िज़ बन सकता है। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब जहाँ इंसानी हुकूक के मुहाफ़िज़ हैं, वही इंसानी ज़िंदगी की क़द्र व क़ीमत से भी आगाह और खून नाहक को कभी गवारा नहीं किया। इमाम हज़रत अली अलैहिस्सलाम के इसी किरदार ने आपको दुनिया में अमन पसंदी और इंसानी हमदर्दी में इनफरादी हैसियत अता की। इंसानी हुकूक में दूसरा हक जो इस्लाम ने हमें बताया वो ये है कि हर इंसान को अल्लाह ने आज़ाद पैदा किया है और किसी को हक नहीं है कि कोई किसी को भी अपना गुलाम बना ले। हर इंसान को किसी भी दबाव से आज़ाद होना चाहिए ताकि वो खुद से अच्छे बुरे की तमीज़ करके सही राह अख्तियार कर सके। इमाम ने फरमाया है कि अगर फ़िक्र आज़ाद है तो अमल भी आज़ाद होगा। इस्लाम इसी फ़िक्री आज़ादी का पैगाम लेकर आया है और तमाम बंदिशों को तोड़कर आज़ाद फ़िक्र की दावत दी और ये बताया
کہ مذہب میں کسی بھی قسم کا جبر نہیں ہے اور کسی پر زبردستی کچھ بھی تھوپا نہیں جا سکتا۔ قرآن مجید کے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 256 میں یہ ارشاد ہو رہا ہے، دین میں کسی طرح کی زبردستی نہیں۔ امام حضرت علی علیہ السلام نے آزادی فکر کا پرچم ہمیشہ بلند رکھا اور ہم انسانوں کو اس بات کی تعلیم دیتے ہوئے فرمایا کہ جب اللہ نے ہمیں آزاد پیدا کیا ہے تو دوسروں کی غلامی نہ قبول کرو۔ امام عوام کو آزادانہ فضا میں غور و فکر کرنے کا موقع فراہم کرتے۔ تیسرا حق آزادی عمل ہے، یعنی انسان جو کرنا چاہے وہ اس کے لیے آزاد ہے اور اسے اس کی مرضی کے خلاف کسی بھی کام پر مجبور نہیں کیا جا سکتا۔ وہ جس میں اپنے لیے بہتری سمجھتا ہے اسے کرے اور جس میں نہ سمجھتا ہو اسے نہ کرے، بس شرط یہ ہے کہ اس کے کسی بھی عمل سے ملک و ملت کو نقصان نہ پہنچے۔ امام نے کبھی بھی کسی بھی فرد کو اس بات پر مجبور نہیں کیا کہ جس پر اس کا دل آمادہ نہ ہو۔ آپ نے نازک سے نازک موقع پر بھی آزادی پر حرف نہیں آنے دیا۔ آپ نے ہمیشہ دوست ہو یا دشمن، طاقتور ہو یا کمزور، اپنا ہو یا غیر، اس کو حق سے محروم نہیں کیا اور پوری آزادی دی۔ ناظرین، چوتھا حق، اسلام انسانوں کو مساوات یعنی برابری کا حق دیتا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ نسلی اور جغرافیائی امتیازات کو ختم کر کے انسان کو انسان ہونے کی حیثیت سے قابل احترام سمجھا جائے اور سب کے حقوق برابر ہوں، وہ چاہے عرب کا ہو یا عجم کا، امیر ہو یا غریب، کالا ہو یا گورا، تمام انسان ایک ہی خالق کے بندے ہیں۔ قرآن مجید کے سورہ حجرات کی آیت نمبر 13 میں یہ ارشاد ہو رہا ہے، اے لوگوں، ہم نے تو سب کو ایک مرد اور ایک عورت سے پیدا کیا اور ہم ہی نے تمہارے قبیلے اور برادریاں بنائیں تاکہ ایک دوسرے کو شناخت کریں، اور اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ عزت دار وہی ہے جو بڑا پرہیزگار ہو۔ ناظرین، رنگ و نسل کی برتری کو اسلام تسلیم نہیں کرتا۔ برتری اگر ہے تو صرف اور صرف تقوی اور پرہیزگاری کی بنیاد پر ہے۔ امام حضرت علی علیہ السلام نے تمام لوگوں کو یعنی عربی، عجمی، آزاد، غلام، امیر، غریب، سب کو برابر کا درجہ دیا، جبکہ آپ حاکم وقت، لیکن ہمیشہ یہی پیغام دیا کہ سب برابر ہیں۔ ایک مرتبہ امام حضرت علی علیہ السلام نے دیکھا کہ آپ کی زرہ ایک شخص کے پاس ہے، تو آپ نے اس سے فرمایا، اے شخص، یہ میری زرہ ہے، لیکن اس شخص نے صاف انکار کر کے کہا کہ یہ زرہ میری ہے، تو امام نے اس سے فرمایا کہ اے شخص، اس کا فیصلہ قاضی کرے گا۔ ناظرین، قاضی بھی وہ کہ جسے امام نے ہی قاضی کی حیثیت سے اپوائنٹ کیا تھا، لہٰذا جیسے ہی آپ دونوں قاضی کے قریب پہنچے، وہ قاضی آپ کو دیکھ کر استقبال کے لیے کھڑا ہو گیا اور آپ کے ساتھ آنے والے شخص کی طرف اس نے دیکھا بھی نہیں۔ امام کو یہ بات گوارا نہیں ہوئی، یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ امام کو ہر مقام پر مساوات یعنی برابری کا اس قدر لحاظ کہ آپ نے اس قاضی سے فرمایا کہ تمہاری ناانصافی کی پہلی دلیل یہ ہے کہ تم نے مجھے عزت بخشی اور میرے مد مقابل جو شخص کھڑا ہے اس کو توجہ نہیں دی، حالانکہ اس وقت ہم دونوں عدالت میں کھڑے ہوئے ہیں، اس لیے ہم دونوں برابر ہیں، نہ کہ یہاں پر حاکم اور عوام کا کوئی تعلق ہے۔ ناظرین، یہ ہے امام کی بہترین عدالت، جبکہ آپ خود حاکم وقت، لیکن پیغام دیا کہ سب برابر ہیں۔ ناظرین، ہماری گفتگو جاری رہے گی اور ہم دوسرے ایپیسوڈ میں یہ جانیں گے کہ اسلام میں کس طرح سے حقوق انسانی کا خیال رکھا گیا ہے۔ اسی کے ساتھ ہمارا آج کا پروگرام یہیں پہ ختم ہوتا ہے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔